हम कुछ न कुछ कसर रही जाएगी। तर्जुमे में पूरा हक अदा नहीं हो सकेगा। अरबी में ये उसलूब की खूबी है कि माज सिले की अदम मुताबिकत जो है मानी का उसमें एक बहुत वसी आलम पैदा कर देती है। पूछने वाले ने यह किया तर्जुमा, एक दरखास्त करने वाले ने दरखास्त की। आप देखिए कि ये बिल्कुल ही गवाही है, हकीकत है। उसकी वजह यह है कि जब वो आएगा सवाल के बनने मानने में तब तो वो बेसिले के आएगा। अना कलमा आपके असल आफियत व तवानियत व सकीनत व रिज़्क़ जो कहे आप अरबी में यूं कहेंगे, उसमें बे के साथ नहीं आ सकता हो। तो सवाल तलब का जो होता है ये माने भी आते हैं, बेशक सवाल के माने तो बल्कि असल तो यही है। सवाल किसी चीज को पूछने के आते हैं, सवाल किसी चीज के मतलब तहकीक के तौर पर आता है, सवाल किसी चीज का मजाक के तौर पर सवाल करने के लिए आता है। इन्होंने क्या किया है? तलब करने वाले ने अजाब तलब किया। मांगा एक मांगने वाले ने। नहीं, ये तर्जुमे है बे कहाँ गया? यानी बे जो यहाँ बैठा हुआ है तो इसके लिए तो कोई महल नहीं है। वो जाहिर है कि उसका हक आपको अदा करना पड़ेगा। और बे को क्या देंगे आप? मांग तो लिया मांगने वाले ने, समझे आप? वो क्या तर्जुमा है किसका, जरा देखिए। एक तलब करने वाले ने अजाब तलब किया। नहीं, यह तर्जुमे बगैर सिले के भी आता है, अन के सिले के साथ आता है और बे के सिले के साथ भी आता है। तो इसमें हर एक में मानी अलग अलग होंगे, ये आपको जानना पड़ेगा। ये मैंने कोई तर्जुमा करने के लिए बोर्ड नहीं कायम किया है लेकिन देखना चाहिए कि खैर मैं इस बात पर इत्मीनान रखता हूँ कि ये बे का जो है ना सिला, ये दलील इस बात पर कि ये साला यहाँ मुतज़म्मिन है इस्तेहज़ा के माने पर, इसलिए कि इस्तेहज़ा का सिला वह बे के साथ आएगा, उसके साथ मुताबिकत रहेगी, यानी वो तज़मीन का कायदा यहाँ चलेगा। अब ये कि तर्जुमा क्या किया जाए, तो आप हजरात कमरे में बैठ करके जरा गौर कीजिए कि इसका क्या तर्जुमा होगा जो चुस्त भी हो, माना खेज भी हो और ठीक ठीक मफ़हूम को भी अदा करता हो। ये मजाक के तौर पर सवाल, जैसे कि नकल है ना, अय्यान मुरसा कलमा पे क्यों ला के दिखाते क्यों नहीं, वो कहाँ है जिसकी धमकी सुना रहे हो, इस तरह के सवालात उनके हैं ना। जिस यानी वो सवाल के जो उसकी उजलत जल्दबाजी के तौर पर या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़िद करने के लिए वो करते थे। साल साइलुन बिअज़ाबिन वाक़िअ लिल काफ़िरीन लैसा लहू दाफ़िअ। अच्छा, मेरे ज़हन में तो एक ही सवाल था, एक और से अलावा सवाल यहाँ पैदा होता है। सवाल किया, सवाल करने वाले ने वाक़या होने वाले अज़ाब का देखे ना कि वाक़या होने की खबर तो बड़े जोर कुव्वत के साथ पिछली सूरह में दी है ना, इसलिए कल हाक़ा मल हाक़ा मा अदराका मल हाक़ा बताता ना, कज़्ज़बत समूद आदन बिल क़ारिअह, तो उसका मजाक उड़ाया। एक मजाक उड़ाने वाले ने मजाक उड़ाया वाक़या होने वाले अज़ाब का काफिरों के लिए नहीं है उसका कोई दाफ़े। इसमें भी यह सवाल होता है कि लिल काफिरीना का ताल्लुक किसके साथ, वाक़या उनके साथ ताल्लुक है या लिल काफिरीन लैसा लहू दाफ़े के काफिरों के लिए उसको कोई दफा करने वाला नहीं होगा। समझ गए आप? एक सवाल पैदा होता है ना, यानी एक तो यह है कि वाक़ई लिल काफिरीन, तब तो खैर कोई सवाल नहीं पैदा होता, ठीक है, हो जाती है।
باقی رہ گیا کہ پھر لیس لہو دافع للکافرین جو ہے یہ عبارت عربیت کے خلاف ہے. اگر عربیت کے لحاظ سے ہونا چاہیے تھا تو للکافرین لیس لہو دافع عن الکافرین ہونا چاہیے. دفع ان کا صلہ ان کے ساتھ ہے. مولوی صاحب فرماؤ نہ ہے نہیں بات. اس لیے اس کے ترجمے میں بھی مشکل ہے. تو اس کے معنی یہ ہے کہ ٹھیک ترتیب یوں ہوگی کہ للکافرین کا تعلق تو واقع سے مانیں گے اور لیس لہو دافع اس کا الگ ایک جملہ ہے. یہ الگ ایک مستقل فقرہ ہوگا. یعنی اس عذاب کا جو واقع ہونے والا ہے کافروں کا اور لیس لہو دافع جس کا کوئی دفع کرنے والا نہیں بنے گا. یہ گویا ان کے استہزاء پر اور ان کی جلد بازی پر وہ ہوگا طنز ایک قسم کا کہ جلد بازی کیوں کرتے ہیں. جب وہ آئے گا تو لیس لہو دافع کوئی اس کا دفع کرنے والا نہیں بنے گا. آیت کی علامت یہاں غلط لگی ہوئی ہے. نہیں غلط نہیں ہوتی. اب متعدد جگہ ایسا ہوگا کہ وہ قافیے کی رعایت سے سمجھ گئے آپ آیت میں تقسیم ہو جائے گی. تو یہ تقسیم جو ہے آیت کے معنی کو تقسیم نہیں کرتی. اور اس پر تو بڑا سا لا لکھا بھی ہے. اس آیت پر تو لکھا ہوا بھی لا. یعنی مطلب یہ ہے کہ اس کے ساتھ آپ اس کے جوڑنے کا آیت مطلق نہیں ہے بلکہ آپ اس کو اس کے ساتھ جوڑ سکتے ہیں. کیوں آپ کو اس میں کوئی کلام ہے؟ نہیں. اس کی سب سے زیادہ عمدہ مثال آئے گی سالون میں. یعنی وہاں ایک بڑی مشکل جو ہے پیدا ہو گئی ہے وہ یہ ہے کہ ایک خاص بلاغت کی وجہ سے آیت کا آدھا ٹکڑا جو ہے وہ نیچے والی آیت کے ساتھ وابستہ ہے اور وہ ایک مستقل مضمون ہے اور وہی خاتمے کا ٹکڑا ہے اوپر والی آیت کا. اب یہ ہے کہ قافیے کی رعایت سے تو وہ لگا دی گئی ہے اوپر والی آیت سے لیکن معنی کے لحاظ سے وہ نیچے والی آیت کے ساتھ بھی ہے. اب وہاں ہم لوگوں کو مشکل پیش آتی ہے اس لیے کہ ہم تو مضامین کے مطالب کے پیرے بناتے ہیں نا. تو اس میں وہاں ترجیح دینی پڑتی ہے کہ معنی کو ٹھیک محفوظ کرنے کے لیے کیا ترکیب کی جائے. ان لوگوں نے ترجمے میں کیا کیا ہے اسی طرح کی ہے. ٹھیک کیا ہے. لیجیے متفق گردید رائے بولی برائے مند. یعنی اگر دوسرے مترجم لوگوں نے بھی یہی کیا ہے تو ان معنی ہے کہ انہوں نے بھی عربیت کے لحاظ سے ٹھیک ترجمہ کیا ہے. واقع للکافرین. اب چونکہ قافیے کا تقاضا تھا کہ واقع پر ختم کر دی. واقع آیت کے ختم کرنے کی کئی شکلیں ہیں سمجھ گئے آپ. اس کی بہت سے قسمیں ہیں کوئی ایک نہیں ہے. میرے نزدیک تو یہ ہے کہ انہوں نے جملوں کے تقسیم کرنے کے لیے جو اصول ایجاد کیے ہیں میں نہیں جانتا کہ کسی اور زبان میں اتنے ترقی یافتہ اصول جتنے قرآن مجید میں. لیکن ان کی ساری اصطلاحوں کو یاد رکھنا یہ بہت مشکل ہے. بہت مشکل ہے. لیکن قاریوں نے اس کو جوڑنے کی ٹھیک جوڑنے کی کوشش کی. اب اس میں اختلاف بھی ہو گیا کہیں کہیں تو وہ اختلاف تو ہر مسئلے میں ہو جاتا ہے اس سے کوئی فرق نہیں پیدا ہوتا. لیکن جس کو کہتے ہیں علامات جو ہے جملوں کو تقسیم کرنے کی جتنی ترقی یافتہ قرآن مجید میں اس کی قسمیں ہیں اتنی قسمیں کسی اور زبان میں نہیں. ہماری اردو زبان تو اس معاملے میں بہت ہی غریب ہے. کچھ لی گئی علامتیں وہ انگریزی وغیرہ سے لی گئی ہیں